2025 वाले दिन सुबह को 11:15 पे डेविड मोरो नामी शख्स अपने अपार्टमेंट की बालकनी में बैठा पैसिफिक ओशन के नज़ारों का लुत्फ ले रहा था। हमेशा की तरह ये एक नॉर्मल दिन था। इतने में उसके अपार्टमेंट से करीब 5 मील दूर पैसिफिक पैलिसेड्स की पहाड़ियों पर उसे भड़कती हुई चिंगारियों के साथ आग नजर आती है। देखते ही देखते सिर्फ 1 घंटे के दौरान ये आग इतनी फैल गई कि धुएं ने पहाड़ को पूरी तरह से छुपा दिया। सैटेलाइट व्यू में देखा जाए तो सबसे पहले ये आग पैलिसेड्स के पहाड़ों पर रिपोर्ट हुई थी, लेकिन उसके चंद घंटों के बाद ये ईटॉन, हर्स्ट, केनेथ, गैटी, स्किलबॉल और सैन फर्नांडो के एरिया तक फैल गई। जिस वक्त ये आग लगी उस वक्त यहाँ 100 किलोमीटर्स पर आवर की हवाएं चल रही थी, जिनकी डायरेक्शन इनलैंड से ओशन की तरफ थी। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि अगर सबसे पहले आग पैलिसेड्स में लगी थी जो ओशन के बिल्कुल करीब है, तो फिर वहाँ से आग हवा के ऑपोजिट डायरेक्शन में 30 से 40 किलोमीटर दूर तक कैसे फैल गई। इस आग ने टोटल 38,000 एकड़ या फिर 150 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया को उजाड़ कर रख दिया है। 12,000 से ज्यादा बिल्डिंग्स और घर तबाह हो चुके हैं और 1,80,000 लोग अपने घर छोड़ चुके हैं। ये लॉस एंजलिस की हिस्ट्री में सबसे तबाहकुन आग है, जो अभी तक इस वीडियो की प्रोडक्शन के दौरान भी पूरी तरह बुझाई नहीं जा सकी। आग को बुझाने की हर मुमकिन कोशिश नाकाम होती दिख रही है। वाटर बॉम्बर्स एक वक्त में 45,000 लीटर पानी फेंक रहे हैं, जो इस आग के सामने चंद बूंदों के बराबर लगते हैं। वाटर बॉम्बर्स की मदद से स्पेशल केमिकल भी फेंका जा रहा है, लेकिन कुदरत के सामने सारी मेहनत बेकार होती दिखाई दे रही है। कैलिफोर्निया, जहां पहले से पानी की कमी है, जिसकी वजह से अक्सर फायर हाइड्रेंट्स खाली पड़े थे, 7 अलग अलग एरियाज में फैलने की वजह से फायर फाइटर्स और उनका इक्विपमेंट भी डिवाइड हो गया। और ऊपर से 70 से 100 किलोमीटर पर आवर की हवाएं जब आग पर पड़ी तो ये आग और ज्यादा भड़कने लगी। लॉस एंजलिस वाइल्ड फायर फैलने की असल वजह जानने से पहले देखते हैं कि कैलिफोर्निया में इससे पहले कितनी बार वाइल्ड फायर्स ने हमला किया है। पिछले 25 सालों के डाटा में देखा जाए तो कैलिफोर्निया वाइल्ड फायर का हॉट स्पॉट रहा है। ईयर 2003 में सैन डिएगो काउंटी में सीडर फायर ने 2,73,000 एकड़ पर हमला किया। 25 अक्टूबर से भड़कने वाली आग ने 4 नवंबर 2003 को दम तोड़ा। 2017 में टब्स फायर ने 36,000 एकड़ जला दिए और ये भी अक्टूबर के महीने में लगी। दोबारा 2017 में थॉमस फायर ने 2,80,000 एकड़ राख बना दिए। ये आग दिसंबर में शुरू हुई और जनवरी में खत्म। 8 नवंबर 2018 को कैंप फायर ने 1.5 लाख एकड़ जलाए और 17 दिनों के बाद 25 नवंबर को खत्म हुई। इसी तरह 2020 में ग्लास फायर ने 67,000 एकड़ पर हमला किया और ये भी सितंबर में शुरू होकर पूरे महीने बाद अक्टूबर में खत्म हुई। अगर इन तमाम वाइल्ड फायर्स की डेट्स पर गौर किया जाए तो इनमें एक चीज बहुत कॉमन है, विंटर्स। यानी ये वाइल्ड फायर्स सर्दियों के महीने में ही लगी हैं और अभी लॉस एंजलिस वाइल्ड फायर भी पीक विंटर्स में ही लगी। तो आखिर क्या वजह है कि कैलिफोर्निया की हिस्ट्री में ज्यादातर वाइल्ड फायर्स सिर्फ विंटर्स में ही लगी हैं? इस सवाल का जवाब छुपा है एक ऐसे फिनोमेनन में जिसे सेंटा एना विंड्स कहा जाता है। जी हाँ, सेंटा एना विंड्स गर्म और सूखी हवाएं हैं जो सदर्न कैलिफोर्निया और बाहा कैलिफोर्निया में स्पेशली ऑटम और विंटर्स के दौरान चलती हैं। गूगल अर्थ पर देखा जाए तो कैलिफोर्निया के ईस्ट में दूर दूर तक सिर्फ डेजर्ट है, जिसको मोहावे डेजर्ट या फिर ग्रेट बेसन भी कहते हैं। सूरज की तपिश डेजर्ट को गर्म करती है, जिसकी वजह से यहाँ की हवा का प्रेशर बढ़ने लगता है। दूसरी तरफ ओशन की बात की जाए तो यहाँ की हवा ठंडी होती है और प्रेशर कम। हमने 6th ग्रेड में पढ़ा था कि हवा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ ट्रेवल करती है। जितना ज्यादा प्रेशर में फर्क होगा उतनी तेजी से हवा ट्रेवल करेगी और यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही होता है। साउथ ईस्ट कैलिफोर्निया से सेंटा एना विंड्स तेजी से ओशन की तरफ बढ़ती हैं। ये खुश्क और गर्म हवाएं जहाँ से भी गुजरती हैं वहाँ का मॉइस्चर सक करती जाती हैं, जिसकी वजह से ये पूरा रीजन इस मौसम में खुश्क हो जाता है।
جھاڑیاں اور درخت بالکل سوکھ جاتے ہیں جو بڑی آسانی سے آگ پکڑنے کے قابل بن جاتے ہیں۔ سینٹا اینا ونڈز جہاں پورے جنگلات کو وائلڈ فائر کا فیول بنا دیتی ہیں، وہیں اگر غلطی سے بھی کبھی آگ لگ جائے تو تیز ہوائیں اس آگ کو اور زیادہ بھڑکاتی ہیں۔ جلتے ہوئے کوئلے تیزی سے پھیلتے جاتے ہیں اور پلک جھپکتے ہی وائلڈ فائر کنٹرول سے باہر ہو جاتی ہے۔ اب ہونا تو یہ چاہیے کہ جس ڈائریکشن میں ہوا جا رہی ہے وائلڈ فائر کو بھی اسی ڈائریکشن میں ہی پھیلنا چاہیے، پر لاس اینجلس کے کیس میں اس کا بالکل الٹ دیکھا گیا۔ سب سے پہلے آگ پیلیسیڈز کے پاس دیکھی گئی جو اوشن کے قریب ہے، اور بعد میں یہ ان لینڈ ایریاز میں پھیلتی گئی۔ ایسا کیوں ہے؟ اس کی اصل وجہ سمجھنے کے لیے ہمیں ایک انٹرسٹنگ فینومینون کو سمجھنا ہوگا جسے ماؤنٹین ویو روٹر کہتے ہیں۔ پہاڑ کی وہ سائیڈ جس پر ڈائریکٹلی ہوا آ کر ٹکراتی ہے اسے ونڈ ورڈ سائیڈ کہتے ہیں، اور پہاڑ کی دوسری سائیڈ جہاں ہوا کو جانا ہے اسے لی ورڈ سائیڈ کہتے ہیں۔ ہوتا یوں ہے کہ جب ونڈ ورڈ سائیڈ ہوا کو روکتی ہے تو اسی دوران لی ورڈ سائیڈ پر ایک وورٹیکس افیکٹ پیدا ہوتا ہے، اور اس وورٹیکس میں ہوا گول گول گھومتی رہتی ہے۔ یعنی پہاڑ کے اوپر ہوا کی ڈائریکشن ایک طرف ہوتی ہے تو پہاڑ کے نیچے ہوا کی ڈائریکشن دوسری طرف چلتی ہے۔ لاس اینجلس کے کیس میں بھی اس فینومینون کا بہت بڑا رول ہے۔ پیلیسیڈز جہاں سب سے پہلے آگ رپورٹ ہوئی یہ لی ورڈ سائیڈ ہے، اور یہاں ماؤنٹین ویو روٹر کی وجہ سے پہاڑ کی چوٹی سے نیچے نیچے ہوا اپوزٹ ڈائریکشن میں جنریٹ ہوئی، جو آگ کو ان لینڈ ایریاز میں پھیلانے کی سب سے بڑی وجہ بنی۔ ایک بار جب وائلڈ فائر بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے تو پھر یہ کافی سارے عجیب فینومینون کو جنم دیتی ہے، کچھ ایسے فینومینون جن کو پریڈکٹ کرنا بھی بہت مشکل ہوتا ہے۔ ان میں سے ایک ہے فائر ٹورنیڈو۔ یہ ایک ریئر اور ڈینجرس فینومینون ہے جو انٹینس وائلڈ فائرز کے دوران بنتا ہے۔ یہ ہوتا ٹورنیڈو کی طرح ہے، پر اس کے اندر صرف آگ اور گرمائش ہوتی ہے۔ وائلڈ فائر سے جو ناقابل یقین گرمائش پیدا ہوتی ہے وہ آس پاس کی ہوا کو فوراً گرم کر کے اوپر کی طرف کھینچتی ہے۔ گرمی کی وجہ سے گرم ہوا بہت تیزی سے اوپر کی طرف اٹھتی ہے اور نیچے سے ٹھنڈی ہوا اس جگہ کو بھرنے کے لیے آتی ہے۔ یہ اپ ڈرافٹ ایک روٹیشنل موشن کریٹ کرتا ہے جو آس پاس کی سوکھی جھاڑیوں کو فائر ٹورنیڈو میں کھینچ کر وورٹیکس کو اور بھی زیادہ دہشت ناک بنا دیتا ہے۔ اب یہ فائر ٹورنیڈو علاقے میں چلنے والی ہوا پر حاوی ہو کر اپنے اندر خود کی ہوا پیدا کرنے لگتا ہے، جس کی ڈائریکشن کا اندازہ لگانا بھی بہت مشکل ہوتا ہے، لیکن زیادہ تر چانسز ہوتے ہیں کہ یہ پہاڑ کے ساتھ ساتھ اوپر کی طرف وائلڈ فائر کو بڑھائے گا۔ وائلڈ فائر ایک حقیقت ہے اور کلائمیٹ چینج کی وجہ سے آنے والے سالوں میں یہ زیادہ فریکوینٹلی پائی جائیں گی۔ امریکہ کے پاس وائلڈ فائرز کو کنٹرول کرنے کے لیے لیٹسٹ ٹیکنالوجی بھی موجود ہے۔ سب سے پہلے انفراریڈ کیمراز سے وائلڈ فائر کے ٹیمپریچر اور اس کے پھیلنے کا ریئل ٹائم ڈیٹا لیا جاتا ہے۔ سیٹلائٹس کی مدد سے آگ کی سائز اور لوکیشن کو مانیٹر کیا جاتا ہے۔ آج کل تو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی مدد سے آگ کے پھیلنے کی ڈائریکشن کو پریڈکٹ بھی کیا جاتا ہے، اور پھر یہ ساری انفارمیشن فائر فائٹرز تک پہنچائی جاتی ہے۔ فائر فائٹرز کوشش کرتے ہیں کہ جہاں آگ لگی ہے اس کے ارد گرد کیمیکل اسپرے کریں تاکہ آگ زیادہ نہ بڑھ سکے، پر لاس اینجلس میں فائر فائٹرز پہلے ایک ایریا کی آگ کو کنٹرول کرتے تو ہوا کے ذریعے آگ دوسری جگہ تک پھیل جاتی تھی۔ امریکہ کی ہسٹری میں پہلی ریکارڈڈ وائلڈ فائر سال 1871 میں میشیگن کے پاس لگی تھی۔ اس وائلڈ فائر میں 12 لاکھ ایکڑ راکھ کی نظر ہو گئے اور 2500 جانیں ضائع ہو گئیں۔ 1871 کی پیسٹیگو فائر سے لے کر آج کی لاس اینجلس وائلڈ فائر تک نیچر ہمیں اشارہ دے رہی ہے کہ آگ پر قابو پانا آج بھی قریب ناممکن ہے، لیکن اگر ہم قدرت کو سمجھنے کی کوشش کریں اور کلائمیٹ چینج سے لڑنے کے بجائے اس کے حساب سے چلنے کی کوشش کریں تو شاید وائلڈ فائرز کا سلسلہ دوبارہ سے تھم سکتا ہے۔